बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी आपकी दुआओं से ठीक हूँ। माह रमज़ान की छठी सहरी आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। आज जो है ना, मैं सहरी के लिए नारियों का चिनार ये कब मंगवाई? ये मैं लेके तो आई हूँ। अच्छा, पहले ना मैं ये कचनार बना लेती हूँ, ये सारी डंडियाँ वगैरह इनकी तोड़ती हूँ। मामा जी, आज कैसे मिल गई आपको कचनार? बस मिल ही गई, ये उठाओ नीचे। ये तो छोटी छोटी है। सारी कचनार को ना बना लेती हूँ, इनकी बस डंडियाँ तो आनी है। अच्छा, कचनार जो है ना मैंने अभी साफ कर लिए, कचनार को जो ना मैंने धो लिए, और इसके साथ जो है मैंने 3 अदद टमाटर काट लिए और 2 अदद सब्ज मिर्ची। सबसे पहले डाल देते हैं हम ऑयल टमाटर के अंदर। तकरीबन हम ये बोले 2 चम्मच डाल देंगे। तो इसके साथ ही मैंने ये गोश्त जो है ना ये बॉईल कर लिया, तो हमने कचनार को गोश्त में बनाएंगे। तो पहले इसमें डालेगा नमक, तो इसमें हम डाल देते हैं लाल मिर्च, तो साथ में डाल देते सूखा धनिया, थोड़ी सी मोटी लाल मिर्च डाल देती हूँ, इसमें डाल देते गरम मसाला। तो टमाटर तकरीबन हमारे जो ना वो गल गए हैं, अब मैं डाल देती हूँ इसमें अदरक बारीक बारीक काट के। काफ़ी दिन हो गए मैं कह रही हूँ कचनार लेके आए, लेकिन मिली है, लेकिन फिर मैंने कहा मुझे थोड़ी सी ले दे, मैं बना लेती हूँ। फिर आपने कहा ख़त्म हो जाएंगे? हाँ, फिर तो वैसे भी इसका एंड होने वाला है। तो मसाला और टमाटर और गोश्त जो है ना हमारा अच्छी तरह से भून गए, अब मैं डाल देती हूँ इसमें ये कचनार। कचनार नार आधा तो गंदी निकल आया था ना। कचनार को हम डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कचनार होगी हमारी मिक्स। हमने डालनी है इसमें दही। तो दही भी जो है ना मैंने घर में खुद जमाया हुआ है। रमज़ान शरीफ में ना दही भी मैं खुद ही जमा लेती हूँ। मैंने डब्बे में दूध डाला और इसमें जो है ना खट्टा लगाया और रख दिया था रात को, तो ये सुबह तक हमारी दही जम गई थी। तो अब यही दही जो है ना मैं इसमें डाल दूँगी। सारी डलेंगी इसमें? सारी नहीं डलेगी, मैं अभी आपको बताती हूँ। कचनार को ना दही में ही पकाते हैं, तो फेंट रही हल्का सा इसको फेंट लूँगी, फिला लूँ। तो अब हम इसमें डाल देंगे, दही डाल के भी इसको मिक्स करना है। तो ये कचनार जो ना हमारी दही के पानी में ही पक जाएगी। थोड़ा सा और दही डालेंगे इसमें, ये दही वो डाल देते हैं। चलो पानी वगैरह डालने की जरूरत नहीं, क्योंकि दही का अपना पानी बहुत ज़्यादा अभी निकलेगा, तो ये इसमें ही बन जाएगी। अभी फिलहाल जो मैं इसका ढक्कन लेके आती हूँ, गैस भी चली गई है जो है ना, इसको अब हम ढक देते हैं। ये 10 से 15 मिनट लग जाएंगे इसको पकने में। हाँ, अब दही के पानी में ही ये पक जाएगी। तकरीबन जो है ना 10 मिनट हो गए हमारी कचनार जो है ना, देखते हैं अभी कहाँ तक पहुँची है। तकरीबन कचनार जो है ना वो गल गई है, लेकिन अभी जो है ना इसके अंदर पानी है दही का, तो उसको जो है ना अच्छी तरह से खुश करना। भी जब ये पानी ख़त्म होगा ना घी भी ऊपर आ जाएगा। अभी जो है ना मैं साथ ही इसमें डाल देती हूँ धनिया, आधा धनिया जो है ना हम बाद में डालेंगे। तो धनिया डाल के हम इसको दोबारा से ढक देती हूँ। फ्लेम जो है ना मैंने थोड़ी सी तेज़ कर दी है। पानी जो है ना अब जल्दी खुश्क हो रहा है, क्योंकि मैंने फ्लेम जो है ना इसकी तेज़ कर दी है। थोड़ा सा नमक फीका है, तो इसमें थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ। इसको दोबारा से ढक देती हूँ और फ्लेम जो है ना इसकी बिल्कुल ऐसा कर देती हूँ, बस इसको दम पे रख देती हूँ। तो तकरीबन जो है ना इसको 5 मिनट के लिए दम पे रख देंगे, तो इसके बाद जो है ना इसका घी भी आ जाएगा,
جب تک جو ہے نا میں تہجد کی نماز پڑھ لیتی ہوں، تو اس کے بعد میری ساری کا ٹائم ہو جائے گا. جو جی نلزین کفر الحیات دنیا معیس قرون ان الزین امن الزین تقوف وقم یوم القیامت اللہ من یشاء بغیر حساب واللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم. تو گیس جو ہے نا ہمارا آ گیا 3 بجے، تو بس کچن آل اٹھا کے نا میں نے گیس پہ رکھ دی تھی، تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے نا ہماری کچن آل بن گئی ہے. اب ہم ڈال دیتے ہیں اس کے اوپر جو باقی دھنیا رہ گئی تھی، اب اس کے اوپر ڈال دیتے ہیں. ٹائم ہو گیا ادھر سے نا، ٹائم 4 بج گئے. اب بناتی ہوں روٹیاں. بچے جو ہے نا ابھی سوئے پڑے ہیں سارے، آج جو ہے نا میں جلدی آ گئی ہوں ساری بنانے کے لیے. یہ دیکھیں سارا جو ہے نا آئل اوپر آ گیا، اور ہمارے کچن آل جو ہے نا بالکل خشک دہی میں اچھی طرح سے پک گئی ہے. اب ڈالتے ہیں اس کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بچے جو ہے نا ابھی سارے سوئے پڑے ہیں. لائٹ چلا دوں؟ اندھیرا ہو رہا، بچوں کی وجہ سے نا میں نے لائٹ نہیں آن کی. وہ روٹیاں ساری بنا کے نا پھر اٹھاتی ہوں، کیونکہ ابھی ٹائم ہے 4:15 ہو رہی ہے، 4:15 ہو رہی ہے، تو روٹیاں بنا کے پھر اٹھاتی ہوں بچوں کو. کرن بھی اٹھ گئی ہے، منہ ہاتھ بھی دھو کے آ کے سیر ہی کر رہی ہے، اور آمنا بھی پورا کے بیٹھ جاؤ. کرن السلام علیکم. کرن کو آج بھوک لگی ہوئی ہے؟ چنال بن گئی ہماری، آپ سو گئی تھی؟ بہت اچھی بنی ہوگا. الحمدللہ ساری جو ہے سب نے کر لیے، اب بنا رہی ہوں میں چائے. اور ادھر جو ہے نا کرن اور آمنہ جو ہے نا وہ تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں ساری کرنے کے بعد. ٹائم جو ہے نا پورے 5 بج گئے. تقریباً 12 سے 13 منٹ رہ گئے ہیں. پاپا پڑھا ہوا ہے شاپر میں، تو چائے جو ہے نا میں نے بنا لی ہے. دودھ گرم ہے تو آپ چلو اب ایسے ہی کھا لو. ابھی آہستہ آہستہ نا ٹائم پیچھے کی طرف جا رہا ہے، 2 منٹ پیچھے ہو گئے ہیں. پہلے دن جو ہے نا پورے 5 بجے ختم ہوا تھا ٹائم، ساری ٹائم ختم ہو گیا. کرن ہم نے دودھ پی لیا؟ جی. چلو دعا بھی پڑھ لو. اب اذان نہیں ہوئی، وہ بتا رہے ہیں ٹائم ختم ہوا ہے. ابھی آپ نے کچھ کھانا ہے؟ پڑھو. ابھی سو میں وہ دن نہ بھائی تم چھا رہی ہو مردان، بس کرو ٹائم ختم ہو گیا. ٹائم ختم ہو گیا، اذان جو ہے نا فجر کی وہ شروع ہونے والی ہے. کھانے پیتا تو پہلے
وبصوم غد نويت من شهر رمضان. روزے کا ٹائم ختم ہو گیا نا مطلب کہ ساری کا. فجر کی نماز جو نا وہ شروع ہو چکی ہے. تو بس اسی کے ساتھ ہی پھر کرتی ہوں اپنے آج کے بلاگ کا اینڈ. امید ہے کہ نا میرا آج کا بلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. تو اگر میرا آج کا بلاگ پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.